अस्सलाम वालेकुम। एक छोटा सा वाक़या आपके साथ शेयर करना था। ये उन दिनों की बात है जब मैं 2009 में हाउस जॉब कर रही थी, जो कि हर डॉक्टर को जो नया नया ग्रेजुएट होता है उसके बाद उसे हाउस जॉब करनी पड़ती है। तो मैं जो बच्चों का डिपार्टमेंट होता है पीड्स, वहाँ पे हाउस जॉब कर रही थी। वहाँ पे एक बच्चा हमारे पास लाया गया, उसके पेरेंट्स लेके आए थे, जो कि काफ़ी सीरियस था और सांस उसको सही नहीं आ रहा था कि जिस्म में जरासीम वगैरह फैल चुके थे। बच्चे को पहले तो हमने नहलाया, क्योंकि वो इतना गंदा किया हुआ था, उसके घर वालों ने उसको इतना गंदा रखा हुआ था कि उसको प्रॉपरली हैंडल नहीं किया जा रहा था। नहलाने धुलाने के बाद हमने उसकी मेडिसिन स्टार्ट की और हमने उसके घर वालों को बताया कि इसको इंक्यूबेटर में, वो जो एक ग्लास का एक इंक्यूबेटर होता है, इसमें इसको रखना पड़ेगा। उसके घर वालों ने इंक्यूबेटर की तरफ गौर से देखा और उन्होंने कहा कि ये तो शीशे का डब्बा है, इसमें तो हमारे बच्चे का सांस बंद हो जाएगा, तो इसमें तो हमने नहीं आपको रखने देना। अब हमने उनको बहुत समझाया कि देखें, इसके अंदर ऑक्सीजन हम उसको बच्चे को लगा सकते हैं, वैसे भी इसमें ऑक्सीजन चल रही होती है, एयर अंदर जा रही होती है, तो ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। वो नहीं माने। हमने बाकी बच्चे भी उनको दिखाए जो इंक्यूबेटर्स में थे। हमने कहा देखें, ये बच्चे भी इंक्यूबेटर में हैं और इनके सांस चल रहे हैं, इनके वालिदैन भी पास मतलब बाहर ही हैं, अगर ऐसा कोई मसला होता तो वो क्यों इसमें रखने देते। बहरहाल वो लोग नहीं माने। उन्होंने कहा कि नहीं जी, शीशे के डब्बे के अंदर बच्चे को सांस नहीं जाएगा, वो मर जाएगा। हमने बहुत कोशिश की क्योंकि बच्चा सीरियस था, लेकिन वो नहीं माने और वो बच्चे को लेके चले गए। अब इस वाक़े के बाद हम परेशान भी रहे, हम सोचते भी रहे उस बच्चे का क्या बना होगा, लेकिन बहरहाल इसमें जब पेरेंट्स ना माने तो आप कुछ नहीं कर सकते। इससे मुझे ये बात एक याद आई कि हमारी जो असल में कौम है ना, जब आपको किसी बात का नहीं पता होता ना, यूजुअली आम तौर पे नॉर्मली ये होता है कि आपके अंदर या तो क्यूरियोसिटी जन्म लेती है कि एक तजस्सुस होता है कि क्या इस चीज में क्या साइंस होगी, क्या हिकमत होगी, इसके बारे में मैं पता करूं। दूसरी एक चीज होती है खौफ, कि जिस चीज को आप नहीं जानते आप उससे डर जाते हैं। एक और स्पेशल कीड़ा होता है जो हमारी कौम में पाया जाता है, वो ये है कि जिस चीज के बारे में उनको नहीं पता उसके एक्सपर्ट बनने का जुनून। कि जैसे आपने देखा होगा कुछ अर्से पहले एक बड़ा ट्रेजिक वाकया हुआ कि एक हमारा ये PIA का जो जहाज था, कुछ दिन पहले की बात है, वो गिर गया और क्रैश हो गया, बहुत सारे लोगों की उसमें डेथ हुई। तो वो लोग जिन्होंने कभी नजदीक से जहाज देखा भी नहीं हुआ ना, सिर्फ दूर से कहीं आसमान में उड़ता देखा है, वो भी कहना शुरू हो गया कि ए ना ए मुंह भरने डिग्या है या पिठ भरने डिग्या है, मैनू लग रहा है कि ए ना पायलट दी गलती है। दूसरा उसका सियाना भाई कहता है कि वो नहीं नहीं, मैनू लगता है जेडे लोकी दसदे ने ना इन्होंने फोन ते कि इंज इंज उड़ाओ, उन्होंने पहले इंज जहाज गया, उन्होंने क्या थले वाल लैके जाए, थले वाल लैके गया, फिर उन्होंने क्या उत्ते वाल लैके जाते, ए उत्ते थले कर दिया किधरे। मतलब इस तरह की अजीबो गरीब बातें। ऐसे पूरी कौम एविएशन एक्सपर्ट बन गई है कि सबको पता है कि जहाज कैसे उड़ाते हैं और किसकी गलती है। इसी तरह जिन लोगों को अलिफ बे भी नहीं पता होती मेडिसिन की, वो मेडिसिन के एक्सपर्ट बन जाते हैं। लोगों को, जैसे कि आजकल आपने बहुत सुना होगा कि बताया जा रहा है कि जो मरीज कोरोना के जाते हैं वार्ड्स में, उनको जहर के टीके लगाए जाते हैं, डॉक्टर उनको जहर के टीके लगा के मार देते हैं, फिर उनके जिस्म से अज़ा निकाल लेते हैं और उनकी लाशें पता नहीं कितने कितने डॉलर्स में फरोख्त हो रही हैं। तो इस तरह की अफवाहें, ऐसे एक्सपर्ट जिन्हें बनने का जुनून होता है, वो ये बातें बनाते हैं, पहले अपने दिमाग से सोचते हैं कि जी ऐसा होगा, फिर उसके अराउंड एक पूरी की पूरी जो है ना वो एक पुरस्कार कहानी तरतीब दी जाती है, फिर वो लोगों में ऐसे फैलानी शुरू कर दी जाती है जैसे अपनी आंखों से ये सब होता हुआ देखा है। ऐसे तमाम लोगों के लिए मेरे पास एक सजेशन है कि आप लोगों को अगर लगता है कि कोरोना या कोविड-19 जो है ये कोई मसला नहीं है, ये सब एक झूठी साजिश है और ये मरीजों के साथ ये कुछ हो रहा है, तो आप, क्योंकि हम एज हेल्थ प्रोफेशनल्स, हम जो डॉक्टर्स हैं, हम बहुत थके हुए हैं। अभी भी मैं कोरोना से ड्यूटी करके आ रही हूँ, ये मेरे मुंह पे मास्क के निशान है और दुख रहा है, मुंह हाथ नहीं लगाया जा रहा। तो हम लोग तो क्योंकि मरीजों को एडमिट कर करके और उनका इलाज कर करके बहुत थक गए हैं और हमारे ऊपर बहुत वर्कलोड है और हमारे पैरामेडिक्स पे भी। तो आप काइंडली वॉलंटियर करें, आप लोग हमारे वार्ड्स में आएं। जो पेशेंट्स की आलाइशें उठाई जाती हैं, उन्हें खाना खिलाना होता है, उन्हें नहलाना धुलाना होता है, उनकी बेड शीटें चेंज करनी है, इस तरह के छोटे मोटे काम आप आएं और हमारी मदद करें, ताकि जो हमारा असिस्टेंट अमला है उसको भी थोड़ी हेल्प मिले, उन्हें भी रिलीफ मिले, जो कि रोज पॉजिटिव हो रहे हैं, जिनके घर वाले रोज मर रहे हैं बेचारों के, काम करने वालों के, डॉक्टरों के, पैरामेडिक्स के, उनको भी थोड़ी रिलीफ मिलेगी। और आपके अंदर जो दो मुंह वाला कीड़ा है जो आपको ऐसी बातें बनाने, फैलाने और मानने पे उकसाता है, वो उसको भी थोड़ी तशफ़ी उसकी होगी कि वो आएगा, आप आके देखेंगे कि वाकई क्या जहर के टीके लग रहे हैं या नहीं लग रहे, या ऐसा कुछ हो रहा है या नहीं। अपनी आंखों से देखें ना, जाके देखें, उन वार्डों में काम करें
اور پی پی ایز بھی پھر نہ پہنے, کوئی پروٹیکٹیو چیز نہ پہنے. حالانکہ ہم آپ کو ایسے وارڈ میں جانے نہیں دیں گے, ہم آپ کو ضرور پی پی دیں گے, کیونکہ ہم تو یہ مانتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے, ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. تو آپ آئیں, کورونا کے پیشنٹس کا خیال کریں ہمارے ساتھ, اور اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ کیا واقعی میں ایسا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. اور یہ جو زہر والا ٹیکہ ہے, میں نے تو اپنی, مجھے بھی کوئی 15-20 سال ڈاکٹر بنے ہوئے ہو گئے ہیں, 15 سال تو ہو ہی گئے ہیں, میں نے تو اپنی زندگی میں کبھی یہ زہر والا ٹیکہ جو ہے نا, یہ آج تک نہیں دیکھا کہ یہ آخر کون سا ٹیکہ ہوتا ہے زہر والا, ٹھیک ہے نا, کوئی یہ 12-15 سال میں نے نہیں دیکھا. تو ایک تو مجھے بھی بتائیں یہ کون سا ٹیکہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ باڈیز کیوں نہیں دی جاتی کووڈ پازیٹیو پیشنٹس کی ان کے گھر والوں کو, کیونکہ بندہ مر بھی جائے تو بھی اس کے اندر وائرس ابھی, مطلب اس کے جو ڈفرنٹ باڈی کے آرگنز ہے, جو اس کی پوری باڈی ہے وہ انفیکٹڈ ہے. جو بندہ اس کو نہلائے گا, جو بندہ اس کو کفن پہنائے گا, جو اس کے نزدیک جائے گا, وہ انفیکٹڈ ہو سکتا ہے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ جی باڈیز کو آپ نے ہاتھ نہیں لگانا, ان کو ہم خود تابوت میں ڈال کے آپ جو ہے نا ان کو دفنا دیتے ہیں آپ کے سامنے. اگر آپ کو واقعی میں لگتا ہے کہ نہیں جی ایسا نہیں ہے, آپ آئیں, آپ والنٹیئر کریں, آپ آ کے ان کی ڈیڈ باڈیز کو دیکھیں, ان کو اچھی طرح, مطلب آپ پرمیشن لیں آ کے ہماری ایڈمن سے, اور یہ سب کچھ دیکھیں نا کہ واقعی میں ایسا ہو رہا ہے. آپ آئیں کورونا کے وارڈ میں. تو جس بندے کو اتنا شک و شبہ ہے وہ کورونا کے وارڈ میں آئے, 1-on-1 پیشنٹس کے ساتھ بیٹھے اور دیکھے کہ کیا ہو رہا ہے. اور اگر آپ کے اندر اتنا پیچا نہیں ہے, اگر آپ کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ جس چیز کو آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ افسانہ ہے اور یہ جھوٹ ہے, اس کو آپ خود ایسے فیس کر سکیں, تو کائنڈلی یہ بغیرتی بند کریں. لوگوں کو جھوٹی افواہیں, جھوٹی باتیں بتانا بند کریں. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جو پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے سیریس بھی ہوتا ہے, اس کو سانس نہیں آ رہا ہوتا, ہم اسے کہتے ہیں پیشنٹ کو ایڈمٹ کرا لیں, اس کے گھر والے کہتے ہیں جی نہیں, ہم نے سنا ہے آپ لوگ زہر کے ٹیکے لگا رہے ہیں, ہم اس کو گھر لے کے جا رہے ہیں. سسپیکٹڈ کیس ہوتا ہے, ہمیں پکا نہیں پتا ہوتا اسے کورونا ہے یا نہیں ہے, ہم کہتے ہیں جی آپ انہیں ایڈمٹ کرائیں, ہم ان کا ٹیسٹ بھی کراتے ہیں, ہم دیکھ بھی لیں گے کہ ان کی طبیعت زیادہ خراب نہ ہو. وہ کہتے ہیں نہیں, ہم نے داخل نہیں کرانا, کیونکہ وہ اتنے ڈرے ہوتے ہیں ان افواہوں سے. وہ بندہ گھر واپس لے جاتے ہیں, گھر جا کے اس کی حالت خراب ہوتی رہتی ہے, اس حد تک کہ اس کا سانس چلنا بالکل بند ہو جاتا ہے, وہ آخری دموں پہ آ جاتا ہے. ایسی حالت میں پھر وہ مریض کو ہمارے پاس لے کے آتے ہیں, اور ظاہری بات ہے جب آپ نے اس کا کوئی علاج نہیں کرایا, بیچ میں آپ نے اس کو گھر میں رکھا ہے جب تک کہ اس کی سانس بالکل, اس کو سانس بند نہیں اس کی ہو گئی, آپ گھر میں اس خوف سے بیٹھے رہے ہیں کہ اسپتال میں اس کو زہر کا ٹیکہ لگ جائے گا. پھر جب وہ ایسے پیشنٹ کو ہاسپٹل لے کے آتے ہیں تو کچھ پیشنٹس تو ریسیوڈ ہی ڈیڈ ہوتے ہیں, یعنی کہ وہ مرے ہوئے ہی ہمارے پاس آتے ہیں. کچھ پیشنٹ اتنی سیریس کنڈیشن میں آتے ہیں کہ اس وقت ہم جو مرضی علاج جو کچھ کر لیں اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا. وہ پیشنٹ اسپتال آ کے جب 7 ہی گھنٹے ایک میں ایکسپائر ہو جاتا ہے, تو پھر کہا جاتا ہے کہ دیکھا ہم نے آپ کو کہا تھا آپ اسپتال لے کے جائیں گے تو آپ کا مریض مر جائے گا, انہوں نے زہر کا ٹیکہ لگا لیا. یہ نہیں بتاتے کہ ہم نے پیشنٹ کو گھر میں رکھا ہے, اور جب وہ مرنے کے نزدیک ہو گیا تو ہم اسے اسپتال لے کے آئے ہیں. ایسے پیشنٹ کی موت کی ذمہ داری صرف اور صرف ان لوگوں پہ عائد ہوتی ہے جنہوں نے یہ افواہیں پھیلائی ہیں, اس مریض کا بر وقت علاج نہیں ہونے دیا. تو کائنڈلی آپ لوگوں کی جانوں سے کھیلنا بند کریں. اگر آپ کو اتنا ہی کیڑا ہے, آپ اسپتالوں کے اندر آئیں, کورونا کے وارڈ کے اندر آئیں, وہاں آ کے دیکھیں, وہاں آ کے کام کریں, ورنہ یہ بکواس بند کر دیں. ہم بہت ٹینشن میں ہیں, بہت سٹریس میں ہیں. ایک تو اپنے سامنے اپنے مریضوں کو مرتا ہوا دیکھنا, ایسے ہی جیسے آپ کے گھر کا کوئی بندہ مر رہا ہو, ایک وہ ڈپریشن. پھر اپنے کولیگز کو اپنے سامنے انفیکٹ ہوتا ہوا مزریبل حالت میں دیکھنا, خود انفیکٹ ہونا, اپنی فیملی والوں کے لیے پریشان ہونا کہ کہیں آپ ان تک انفیکشن نہ لے جائیں. ہم بہت آلریڈی بہت سٹریسفل چیزوں سے گزر رہے ہیں. آپ کائنڈلی یہ میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ اس طرح کی افواہیں پھیلانا بند کریں, لوگوں کی زندگیوں سے کھیلنا بند کریں, خدا کے لیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو, اور سب اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, گھروں میں رہیں, حفاظت کریں اپنی بھی دوسروں کی بھی. اگر باہر جانا بہت ضروری ہو ماسک پہنیں, بار بار ہاتھ دھوئیں, ایک دوسرے کے درمیان فاصلہ رکھیں. اللہ حافظ.